मशरक़ वस्ता के अलावा दुनिया के एक और मुल्क में भी इस वक्त नस्लकुशी जारी है, मगर ये नस्लकुशी कोई दूसरा मुल्क नहीं बल्कि उस मुल्क में उसी मुल्क का एक बागी धड़ा कर रहा है। 2 माह 6 महीने 4 हफ्तों और 2 दिनों से जारी ये नस्लकुशी सुडानी शहर अल-फाशर में हुई है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुडानी फौज से लड़ने वाले मुसल्लह धड़े रैपिड सपोर्ट फोर्सेस ने गुज़िश्ता 17 माह से अल-फाशर शहर का मुहासरा कर रखा था। सुडानी फौज 17 माह तक शहर का दिफा कर रही थी, मगर फिर सुडानी फौज ने यह फैसला किया कि हो सकता है कि अगर वो शहर का दिफा छोड़ दें तो RSF भी शहर का मुहासरा शायद छोड़ दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सुडानी फौज की तवक्कुआत के बरअक्स जब रैपिड सपोर्ट फोर्सेस शहर में दाखिल हुई तो उन्होंने जिनसी तशद्दुद, शहरियों पर तशद्दुद, फायरिंग, घरों में घुसकर कत्लेआम शुरू कर दिया। इमदादी तंजीमों ने नस्लकुशी की तस्दीक करते हुए कहा है कि सैकड़ों ऐसी खवातीन और बच्चियां हैं कि जिन्हें जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। हजारों ऐसे बच्चे हैं कि जो अपने वालिदैन से अलग हो चुके हैं और हजारों घरों को आग लगाकर खाकस्तर कर दिया गया है। अल जजीरा से गुफ्तगू करते हुए सुडानी तंजीम डॉक्टर्स नेटवर्क के ओहदेदारों ने यह बताया है कि मुल्क पर कब्जे के लिए सुडानी फौज से लड़ने वाली RSF ने गुज़िश्ता 3 दिनों के दौरान शहर से फरार की कोशिश करने वाले तमाम तर शहरियों को पकड़ कर अटैक करके मारा है, उन पे हमले किए और कम अज कम 1500 अफराद को कत्ल कर दिया गया है। मुल्क में खाना जंगी का रिकॉर्ड रखने वाले ग्रुप ने भी सूरत हाल को हकीकी जेनोसाइड करार दिया है। सुडान डॉक्टर्स नेटवर्क तंजीम ने यह भी कहा है कि दुनिया आज जिस कत्लेआम का मुशाहिदा कर रही है वो उस खून रेज सिलसिले की तौसी है कि जो 1.5 साल कबल अल-फाशर में हुआ था, जब 14,000 से ज्यादा शहरी बमबारी, भूख और मावराए अदालत कत्ल किए गए थे। तंजीम ने रैपिड सपोर्ट फोर्सेस की कार्रवाइयों को कत्लो गारत और सफाया करने की एक मुनज़्ज़म यानी कि एथनिक क्लेंजिंग और दानिस्ता मुहिम का हिस्सा करार दिया है। अल जजीरा ने सुडान में होने वाले कत्लेआम से मुतालिक एक स्पेशल रिपोर्ट भी नशर की है। RSF और सुडानी फौज के दरमियान अप्रैल 2023 से जारी खाना जंगी में अब तक हजारों अफराद की मौत हो चुकी है, जबकि 1 करोड़ 20 लाख से जायद लोग बेघर हो चुके हैं। अल जजीरा के मुताबिक अल-फाशर शहर डाफर में फौज का आखिरी मजबूत गढ़ समझा जाता था। अल-फाशर पर कब्जे के बाद RSF ने तकरीबन पूरे डाफर पर कब्जा कर लिया, कि जिसके बाद 1 दहाई बाद एक बार फिर सुडान के तकसीम होने की जो एप्रीहेंशंस और खदशा है वो बढ़ चुका है। जबकि तुर्क खबर रसाल इदारे अनाडोलू एजेंसी के मुताबिक सिर्फ अल-फाशर शहर से बेघर होने वालों की तादाद 1,77,000 से जायद है। अनाडोलू एजेंसी ने जमीनी शवाहिद की बुनियाद पर यह दावा किया है कि 2000 से जायद अफराद को 2 से 3 घंटों के दौरान कत्ल कर दिया गया। सुडानी ओहदेदारों ने रैपिड सपोर्ट फोर्सेस की इन कार्रवाइयों से मुतल्लिक कहा है कि RSF ने शहर पर कब्जे के दौरान मसाजिद में पनाह लेने वाले शहरियों के साथ साथ रेड क्रेसेंट के वॉलंटियर्स, रजाकारों को भी निशाना बनाया। अल जजीरा की खसूसी नुमाइंदा हिबतुल्लाह मोगन ने खौरतम से रिपोर्ट करते हुए यह बताया है कि सोशल मीडिया पर RSF की जानिब से जारी करदा वीडियोज में जंगजूओं को शहरियों पर गोलियां चलाते हुए देखा जा सकता है कि जो फरार होने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने मजीद कहा कि ताज़ा और सबसे खौफनाक वीडियो में RSF के जंगजू अल-फाशर के सऊदी अस्पताल के अंदर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जहां वो मरीजों को टारगेट कर रहे हैं और गोली मार कर कत्ल कर रहे हैं। सऊदी अस्पताल में होने वाले कत्लेआम से मुतालिक सुडान डॉक्टर्स नेटवर्क ने कहा है कि मंगल को RSF के जंगजुओं ने अस्पताल के अंदर मौजूद हर किसी को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। इनमें मरीज भी शामिल थे, उनके साथी भी शामिल थे, अमले के अफराद भी शामिल थे। WHO ने कत्लेआम को इंतहाई सदमे और खौफ का बायस करार देते हुए बताया है कि अब तक 1200 से जायद हेल्थ वर्कर्स और जख्मियों को कत्ल कर दिया गया है, कि जिनमें से बड़ी तादाद में हलाकतों के पीछे RSF ही का हाथ है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कत्लेआम पर कहा है कि अल-फाशर में नस्ली बुनियादों पर बड़े पैमाने पर कत्लो गारत और मजालिम के खतरात बढ़ रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब सऊदी अरब, मिस्र, कतर, तुर्किया और उर्दन ने सुडान में होने वाले मजालिम की सख्त मजम्मत की है और इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। सुडान में जारी इस खाना जंगी की मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं, मगर इससे कबल आपके सामने BBC की वो रिपोर्ट रखते हैं कि जिसने सुडान में 2023 से जारी इस सिविल वॉर की मुकम्मल टाइमलाइन शाया की है। BBC के मुताबिक अप्रैल 2023 में सुडानी फौज और रैपिड सपोर्ट फोर्सेस नामी ताकतवर पैरामिलिट्री ग्रुप के दरमियान सुडान पर इक़्तिदार की जंग शुरू हुई। इब्तदाई झड़पों के बाद ये झड़पें मुकम्मल सिविल वॉर की शक्ल इख्तियार कर गईं, कि जिसने आगे चलकर कहत साली और नस्लकुशी को जन्म दिया। नाज़रीन, अब तक इस सिविल वॉर के नतीजे में 1.5 लाख से जायद लोग हलाक हो चुके हैं और 1.5 करोड़ से जायद बेघर हो चुके हैं।
اقوام متحدہ نے سوڈانی سول وار کے نتیجے میں بے گھر اور قتل ہونے والے بچوں کو، لوگوں کو، اس بحران کو دنیا کا سب سے بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس قرار دیا ہے۔ سوڈانی سول وار کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ پہلے اس جنگ کا پس منظر سمجھا جائے۔ اس سب کی ابتدا 2019 میں اس وقت ہوئی کہ جب 30 سال سے سوڈان پر حکومت کرنے والے سوڈانی صدر عمر البشیر کے خلاف ملک میں بڑے پیمانے پر پروٹیسٹ اور مظاہرے شروع ہو گئے۔ ان مظاہروں میں عوام نے بہت بڑی تعداد میں حصہ بھی لیا، شرکت کی، اور پھر ایک موقع پر یہ خطرہ پیدا ہو گیا کہ فوج ملک پر مارشل لاء لگا دے گی، مگر عوامی دباؤ کے تحت فوج براہ راست مارشل لاء نہ لگا سکی، اور پھر صدر عمر البشیر اور فوج کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ، ایک معاہدہ طے پایا کہ جس میں یہ اگری اپون ہوا کہ عمر البشیر اور فوج مل کر سوڈان پر حکومت کریں گے، لیکن یہ سیٹ اپ بھی زیادہ عرصے تک نہ چل سکا اور بالآخر اکتوبر 2021 میں سوڈان پر مارشل لاء لگا دیا گیا۔ عمر البشیر کو عہدے سے ہٹانے کے بعد سوڈانی فوج کے سربراہ جنرل عبداللہ فاتح البرہان اور ان کے نائب RSF کے سربراہ جنرل محمد حمدان ڈگالو کے درمیان اس بات پر تنازع اور کنٹروورسی شروع ہو گئی کہ سوڈان پر عمر البشیر کے بعد کون حکومت کرے گا، who will be the ruler؟ چونکہ RSF اور سوڈانی فوج براہ راست سوڈانی صدر کے ماتحت تھیں، تو دونوں نے اقتدار پر قبضے پر گرفت مضبوط کرنے کی بھی کوششیں شروع کر دی۔ دونوں کے درمیان یہ تنازع ختم کرنے کے لیے پھر یہ طے پایا کہ RSF کے 1 لاکھ سے زائد ممبران کو سوڈانی فوج میں ضم کر دیا جائے گا اور پھر ملک میں جمہوریت بحال کر دی جائے گی، لیکن ایسا بھی نہ ہوا۔ دونوں جرنیل ایک دوسرے پر شک کرنے لگے اور پھر 15 اپریل 2023 کو پورے سوڈان میں RSF ممبران کو تعینات کر دیا گیا۔ اس عمل کو سوڈانی فوج کے جنرل عبدالفتح نے اپنے لیے خطرہ قرار دیا۔ BBC کے مطابق ابھی تک یہ واضح نہیں کہ پہلے گولی کس نے کس پر فائر کی تھی، لیکن اس کے بعد ایسی جنگ شروع ہوئی کہ رواں سال مارچ ایک موقع ایسا بھی آیا ناظرین کہ RSF نے سوڈانی دارالحکومت خارطوم کے ایک حصے پر قبضہ کر لیا کہ جسے بعد میں سوڈانی فوج نے ریکور تو کیا، چھڑا بھی لیا۔ RSF سے متعلق ناظرین BBC لکھ رہا ہے کہ 2023 میں تشکیل دیے جانے والی اس ملیشیا پر نان عربز کی نسل کشی اور ایتھنک کلینزنگ کا الزام بھی عائد کیا جاتا ہے۔ سوڈانی فوج یہ الزام بھی عائد کرتی ہے کہ لیبین جنرل خلیفہ حفتر بھی RSF کو اسلحہ اور جنگجو مہیا کر کے مدد فراہم کرتے ہیں۔ BBC نے سوڈان کا وہ نقشہ بھی شائع کیا ہے کہ جس میں RSF اور سوڈانی فوج کے قبضے میں موجود علاقوں کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ 1956 سے آزادی کا اعلان کرنے سے اب تک سوڈان پر 20 بار مارشل لاء لگنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن 7 بار یہ کوشش کامیاب ہوئی ہے۔ سوڈان میں آزادی کے اعلان سے اب تک 2 سول وارز بھی ہو چکی ہیں، پہلی 1955 سے 1972 کے درمیان، دوسری 1983 سے 2005 کے دوران۔ 2005 میں یہ خانہ جنگی سوڈان کے تقسیم پر ختم ہوئی کہ جب ایک معاہدے کے تحت ساؤتھ سوڈان نے آزادی کا اعلان کر دیا اور سوڈان 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ 2023 سے جاری سول وار کے نتیجے میں اب تک 5 لاکھ سے زائد بچے ہلاک ہو چکے ہیں۔ صرف خرطوم میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 62,000 سے زائد ہے۔ ایک جینوسائیڈ سوڈان میں تو دوسری تاحال ایز وی سپیک غزہ میں جاری ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی غزہ پر دوبارہ فوج کشی کے باوجود اب بھی خاموش ہیں اور بضد ہیں کہ جنگ بندی برقرار ہے، there is still a ceasefire، جبکہ حماس اب بھی جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد کرتے ہوئے مزید اسرائیلیوں کی لاشیں ریڈ کراس کے حوالے کرنے کا اعلان کر رہی ہے۔ صرف آج ہی کے دن ناظرین اسرائیل نے 100 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے، اور جہاں تک ثالث ممالک کا تعلق ہے وہ اسرائیلی کارروائیوں کے بعد فرسٹریشن کا شکار دکھ رہے ہیں۔ الجزیرہ نے ایسے 2 بچوں کی سٹوری شائع کی ہے کہ جنہیں ان کے گرینڈ پیرنٹس پال رہے ہیں، کیونکہ اس خاندان کے 36 افراد کو اب تک اسرائیل شہید کر چکا ہے۔ ایسوسی ایٹڈ پریس کے سابق مڈل ایسٹ ایڈیٹر ڈان پیری کا یہ کہنا ہے کہ واشنگٹن کو اس میں کوئی دلچسپی نہیں کہ اسرائیل کیا کر رہا ہے، واشنگٹن صرف حماس پر نظر رکھے ہوئے ہے، کیونکہ اگر اسے فکر ہوتی تو وہ اسرائیلی کارروائیوں کے بعد کوئی نہ کوئی بیان ضرور دیتا، اسرائیلی بمباری روکتا۔ غزہ کے علاوہ اسرائیل نے لیبنان میں تعینات اقوام متحدہ کی امن افواج کے کیمپوں پر بھی فائرنگ کر دی ہے۔ العربیہ نیوز کے مطابق اسرائیلی ڈرونز نے اقوام متحدہ کی امن فوج میں فرانسیسی فوج کے دستوں پر دستی بم گرائے ہیں، ساتھ ہی اسرائیلی ٹینکوں نے امن فوج کے کیمپس پر گولے بھی داغے ہیں۔ فرانس یہ کہہ رہا ہے کہ واقعی جنوبی لیبنان میں امن دستوں کی حفاظت اور سلامتی کی خلاف ورزی ہو رہی ہے کہ جو سلامتی کونسل کے دیے ہوئے اختیار کے تحت کام انجام دے رہے ہیں۔